अस्सलामु अलैकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। नौजवानों, आइए खुदी को समझते हैं। पिछली वीडियोस में हमने कुछ जानने की कोशिश की थी कि खुदी दरअसल अपनी सलाहियतों को पहचानने, उनको बरूए कार लाने का नाम है। जिसने अपने आप को पहचान लिया, उसने अपने रब को पहचान लिया। रब को पहचानना दरअसल ये है कि हमारे रब ने हमें बेकार पैदा नहीं किया, बल्कि एक मकसद के तहत इस दुनिया में भेजा है कि हम रब की पहचान करें, उसके इंसानों का ख्याल करें। आज हम ये देखेंगे कि हमारे आबा खुददार थे या हम खुददार हैं। आज हम अपनी पस्ती की वजह मुफलिसी को बयान करते हैं। जरा सोचिए और देखिए कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुफलिसी ज्यादा थी या आज हमारी। इनमें से तो कितने ऐसे थे कि कई दिनों तक खुश रोटी नसीब न होती सवाई चंद खजूरों के। और आप और मैं आज माशाल्लाह एक आजाद मुल्क में हैं। ज्यादातर साहिबे जायदाद हैं, साहिबे पेशा हैं, डिग्रियां मेरे और आपके पास हैं। यूनिवर्सिटी की डिग्रियां भी आज बढ़ती जा रही हैं, मगर हमारा मुल्क और अफराद रो रहे हैं, इसलिए कि उनकी बुलंदी का राज कुछ और था और हमारी बुलंदी का राज कुछ और है। हमने यही गौर करना है कि हमारे आबा यानी हमारे सहाबा इकराम, उनकी बुलंदी का राज क्या था और हमारी पस्ती की वजूह क्या है। हम देखते हैं, हम समझते हैं कि हम तादाद में कम हैं, नहीं, बल्कि हमारे सहाबा इकराम, उनकी तादाद तो कई सालों तक 800 से भी बढ़कर न हुई। दरअसल अफलास, तालीम, तादाद जो भी मायार रखिए, आप अपने इन बुजुर्गों काबिल सदरश हजार एहतराम बुजुर्गों से घटे हुए नहीं, बल्कि कहीं बढ़े हुए हैं। इस पर भी हाल यह है कि वो हाकिम थे, आप महकूम हैं। वो आजाद थे, आप गुलाम हैं। वो बुलंद थे, आप फकीर हैं। वो गालिब थे, आप मगलूब हैं। ये सारा फर्क क्यों है? फर्क सिर्फ एक है कि इनमें अताअत थी, आप में खुदनुमाई है। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अताअत करते थे और हम अपने नफ्स के पीछे लगे हुए हैं। वो अल्लाह से डरते थे, आप बंदों से डरते हैं। वो इतने अल्लाह से डरने वाले थे कि चाहे उनको अंगारों पर लिटा दिया जाए, चाहे उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए जाएं, लेकिन वो सिर्फ तौहीद तौहीद यानी हजरत बिलाल की मिसाल में दे रही हूँ, जिनकी पाया इस्तकामत में कोई कमी ना आई, वो फिर भी अपने इस तौहीद पर कायम रहे। और इकबाल भी खुद ही को बुलंद करने के लिए तौहीद पर जोर देते हैं कि तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए था। हम ये देखें कि हम अपने रब से कितना डरते हैं। हम सुकून के लिए रक्सो सलूत की महफिलें ढूंढते हैं, जबकि इन्हें रुकू सुजूद में लुत्फ आता था। हम खुदी की मनादी करते हैं, वो खुदा की तबलीग करते थे। आप अपनी रातें सिनेमा, थिएटर और गलत जगहों पे गंवाते हैं। इनकी रातों के पहर तहज्जुद और मनादात में बसर होते थे। वो खैरात छुप छुपा कर ऐसे देते कि दूसरे हाथ को भी खबर ना होती, और हम खैरात उस वक्त देते हैं जब इसका फायदा हमें भी मिल रहा हो और हमारी तशहीर भी हो रही हो। इंसान वो भी थे, इंसान हम भी हैं, मगर एक फर्क ने इनमें और हम में जमीन और आसमान का फर्क पैदा कर दिया। वो अपनी जात से उठकर अपने रब के लिए जीते थे, और हम हैं कि हमें अपने सिवा कोई नजर ही नहीं आता। लिहाजा आज हम अपनी वीडियो में देखेंगे कि हम कुछ क्या कर सकते हैं। जैसा कि हमने इस प्रोग्राम का नाम रखा खुददार माशरा। पहले हमें अपने आप को देखना है, जो खुद ठीक होगा वही दूसरे को ठीक करेगा। आज से हमने सोचना और परखना शुरू करना है कि मेरे अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कौन सी खूबियां, ये सलाहियतें रखी हैं, और फिर इसके साथ साथ अपनी खामियों पर भी नजर रखनी है। जिसे अपनी खामियां नजर आती हैं, वो अपनी खूबियों को भी पहचान सकता है और उनकी परवरिश कर सकता है। अपने साथ साथ अपने दोस्तों और करीबी लोगों का जायजा लें, मुस्बत सोच अपनाएं, मुस्बत अंदाज से आगे बढ़ें, मुस्बत सोचने और अमल करने वालों के साथ रहें। इरशाद रब्बानी है, कूनू मास सादिकीन, और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। खुद भी सच्चे बने और सच्चे लोगों के साथ रहने की कोशिश करें। अपने मकासद बुलंद रखें, मकसद जिंदगी को बार बार दोहराते रहें। हमारा मकसद जिंदगी क्या है? इकबाल की नजर में कि ना तू जमीन के लिए है ना आसमां के लिए, जहां है तेरे लिए,
تو نہیں جہاں کے لیے، یعنی کہ تجھے اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے اور کائنات تیرے لیے بنائی ہے، لہٰذا اپنے آپ کو اپنے رب کے سامنے پیش کریں کہ جب میں اللہ کے سامنے جاؤں تو میں اپنی زندگی کا کیا پیش کروں گی۔ خود بھی سچے بنیں اور سچے لوگوں کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں، مقاصد بلند رکھیں، مقصد زندگی کو بار بار دہراتے رہیں۔ مقصد زندگی کیا ہے؟ کہ ہمیں اللہ نے دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا ہے، ہم اپنی جنت جس سے ہمیں نکالا گیا دوبارہ ہمیں جنت میں جانے کی کوشش کرنی ہے اور جہنم سے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ جیسا کہ اقبال کہتے ہیں، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، یعنی ہم عمل کے ساتھ اپنی دنیا کو بھی بہترین بنائیں گے اور آخرت میں جنت حاصل کریں گے اور جہنم سے بچنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے لیے میں اپنے مقصد کو سامنے رکھنا ہے، ہر وقت اپنے سامنے رکھنا ہے، اس کو نصب العین یعنی اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنا ہے اور اپنے سامنے اپنے سے بلند مقصد والے لوگوں کے درمیان اپنی زندگی کو بسر کرنا ہے۔ اپنا وقت زیادہ تر ایسے لوگوں کے درمیان صرف کریں جو آپ سے زیادہ اچھے ہوں، آپ ان کے درمیان رہیں گے تو آپ کے اندر ان جیسا بننے کی کوشش پیدا ہوگی۔ کوئی بھی خاندان، کوئی بھی گھر یا بستی ایسی نہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اولیاء نہ بھیجے ہوں، بس صرف آنکھ کھول کر دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے سے بہترین افراد نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ میری ویڈیو جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں آج کے بعد وہ یہ کام کریں، اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں اور اپنے سے بہتر لوگوں کو اپنا ساتھی بنانا شروع کر دیں، اپنی تربیت پر توجہ دیں اور تربیت یافتہ شخص ہی لوگوں کے درمیان کوئی کام کر سکتا ہے۔ لوگوں کے درمیان رہ کر اپنے مسائل حل کریں، ان کے مسائل کو دیکھیں اور مستقل مزاجی سے قدم اٹھانا شروع کریں، سوچ سمجھ کر مقاصد کا تعین کریں اور قدم اٹھا لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ کو وہ عمل بہت پسند ہے جو تھوڑا ہو مگر مستقل ہو، لہٰذا جلد بازی سے کام نہ کریں، شروع میں آہستہ آہستہ قدم اٹھائیں مگر مسلسل اٹھائیں۔ خوددار معاشرہ کو بنانے کے لیے آپ کو اپنا آپ خوددار بنانا ہے، پھر اس کے بعد اپنے ساتھ جڑے لوگوں کو دیکھنا ہے اور یہ اسی وقت ہوگا جب آپ خود اپنے مسائل حل کرنے کی طرف توجہ دیں۔ جس کو اپنا مسئلہ حل کرنا آتا ہے وہ دوسرے کا مسئلہ بھی حل کر لے گا۔ لوگوں کو اپنے مسائل کا ذمہ دار نہ ٹھہرائیں، خود اپنے آپ کو ذمہ دار بنائیں کہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے، میں ہی ٹھیک کروں گا، یہ میرا مسئلہ ہے، میں ہی اس کو ٹھیک کروں گا، یہ میرے گھر والے ہیں، یہ میرے محلے والے ہیں، یہ میرے پاکستانی ہیں، ان کے حالات کسی اور نے ٹھیک نہیں کرنے، میں نے کرنے۔ اور یاد رکھیے، جس کو چھوٹا کام کرنا آتا ہے وہ بڑا بھی کر لے گا، جس کو چھوٹا مسئلہ حل کرنا آتا ہے وہ بڑے سے بڑا مسئلہ حل بھی کر سکتا ہے اور وہ اللہ کی مدد سے ضرور وہ مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ مشہور مقولہ ہے، ہمت مرداں مدد خدا، یعنی خود ہمت جو کرتا ہے اس کی خدا مدد کرتا ہے، پھر کائنات کی ساری قوتیں آپ کے معاون ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اپنے آپ کو بدلیے، اپنے معاشرے کو بدلیے، یہی خوددار معاشرے کی بنیاد بنے گی۔ آج میں اور آپ اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں اتنی طاقت دے کہ ہم اپنے مسائل کا رونا نہ روئیں، ہم اپنے مسائل کو خود حل کریں۔ آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔